यूं प्यार से मेरी तरफ ना देखो प्यार हो जाएगा। रजब का वही है जी हाल। क्योंकि रजब जब ही ईमान को प्यार से देखता है उसके दिल में हलचल मच जाती है और वो अपने जज्बात को बिल्कुल भी छुपा नहीं पा रहा होता, लेकिन छुपाने की नाकाम कोशिश ज़रूर करता है। तो आज इसी टॉपिक पे बात करेंगे जी। वीडियो को स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब और वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिली के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी सपोर्ट और दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया। तो लाख छुपाने की कोशिश करे रजब, बट लेकिन कहीं न कहीं से कहते हैं ना कि इज़हारे मोहब्बत उसकी बातों से नज़र आ रहा होता है। जैसे ही वो ईमान को देखता है तो ईमान की तारीफ़ किए बिना वो रह नहीं पाता, लेकिन अपनी क्या कहते हैं ना कि अपनी फीलिंग्स को छुपाने की हमेशा ही नाकाम कोशिश करता हुआ दिखाई देता है। ये बात तो अब कन्फर्म हो चुकी है कि रजब भट्ट साहब जो हैं वो दिल हार चुके हैं। बेशक वो कहते रहे कि भई मैं तो अम्मा की वज़ह से ईमान को ब्याह के लाया हूँ, अम्मा इसको समझा लें कमरे की लाइटें ऑन ना करें, मुझे जल्दी ना जगाए, क्योंकि मैंने आपके कहने पे ईमान से शादी तो कर ली। लेकिन आपने इसको ये नहीं समझाया कि भई मेरे हस्बैंड ने संडे वाले दिन देर तक सोना होता है और लाइट्स ऑन नहीं करनी होती, तो अपनी बहू को समझा लें कि लाइट्स ऑन ना करे। तो ये जो नोक-झोंक है, चुलबुलापन है जो इसकी बातों से हमें दिखाई देता है, उससे साफ ये बात साबित हो चुकी है कि रजब भट्ट साहब जो हैं वो अपनी वाइफ से बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। शुरू-शुरू के जो व्लॉग्स थे उसमें हमें कुछ ऐसा फ़ील हुआ कि जैसे भई रजब भट्ट साहब तो बड़े उकताए हुए हैं, वो मतलब ना चाहते हुए भी उन्होंने शादी की है, लेकिन जी नहीं, बीवी की मोहब्बत में बड़ी पावर होती है, ये तो बात सच साबित हो चुकी है। जैसे ही शहज़ी की वो गोद भराई की रस्म के लिए ऊपर बुलाने जाता है रजब ईमान को, तो रजब ईमान को देखकर हक्का-बक्का रह जाता है। मतलब कि बहुत खुश होता है कि ईमान बड़ी प्यारी लग रही है और इसमें कोई वो कहते हैं ना कि वो है ही नहीं कि भई दो राय है नहीं कि ईमान जो है वो वाक़ई क्यूट लगती है। वो बहुत हसीन लड़कियों में उसका शुमार नहीं होता, लेकिन पता नहीं क्यों वो इनोसेंट है या मतलब उसके अंदर की खूबसूरती है जो उसके चेहरे से जो है ना वो नुमायाँ नज़र आती है। यही वजह है कि वो किसी भी लिबास में हो, चाहे सादा लिबास में हो या फिर वो कभी तैयार हुई हुई हो, वो हमेशा ही हर गेटअप में खूबसूरत लगती है। और उसको कोई ज़्यादा मेकअप की भी ज़रूरत नहीं है, यही रजब ने भी अपनी वीडियो में बताया है। लेकिन जब भी वो ईमान की तारीफ़ करता है तो साथ में फिर, क्योंकि वो मुझे लगता है कि ये बंदा जो है थोड़ा शर्माता भी है और उसको अच्छा भी नहीं लगता कि कैमरा के सामने अपनी बीवी की तारीफ़ करना। वैसे ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं है कि आप अपनी बीवी को बार-बार उसकी तारीफ़ें करो, क्योंकि आपकी जो ऑडियंस है वो ज़ाहिर बात है यंग एज के बच्चे हैं, तो आजकल की नौजवान नस्ल कैसी है, फिर किस-किस तरह से वो खूबसूरत लड़कियों को देखते हैं। एक लड़का होने की नाते उसको अच्छी तरह से ये चीज़ पता होगी, क्योंकि मर्द जो होता है वो मर्द ही होता है, चाहे वो 100 साल का ही क्यों ना हो जाए, तो वो औरतों को किस नज़र से देखते हैं। कोई आजकल इतना अच्छा नहीं होता, कोई हज़ारों में एक आधा होता होगा जो कि मतलब औरत को उस नज़र से ना देखता हो। तो मर्दों की आदत होती है कि वो औरतों को हर एंगल से देखते हैं और उनको मतलब कि उनकी फ़िज़ीक कैसी है, उनकी रंगत कैसी है, वो चल कैसी रही हैं, प्यारी लग रही हैं, ड्रेस कैसा लग रहा है, तकरीबन सभी ये चीज़ नोट करते हैं। तो बेहतर तो यही है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अपनी बीवी की कैमरा के सामने तारीफ़ ना करे। लेकिन ज़ाहिर बात है शौहर है तो जब देखेगा, जब वो हसीन लग रही होगी तो दिल फिर मतलब वो कहते हैं ना काबू में नहीं रहता, तो कहीं-कहीं उसका दिल भी जो है ना डामाडोल हो जाता है, ना चाहते हुए भी वो अपनी बीवी की तारीफ़ कर बैठता है और फिर उसको कवर करने के लिए उसके पास सिर्फ़ एक ही बात बचती है कि हाँ जी, ईमान साहब आप बेशक जितनी मर्ज़ी तैयार हो जाएँ, आप म बेशक जितनी बेशक मर्ज़ी अच्छी लग जाएँ ना, लेकिन रजब का मुकाबला नहीं करती हैं आप। रजब को देखें ना क्रीमों की ज़रूरत है, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं, सादा सा लिबास पहना, ऊपर वेस्ट कोट पहनी, चलो जी तैयार, लेकिन आप लोगों को बड़ा तैयार होना पड़ता है। और फिर ईमान जो है वो उसको ये फ़ील करवाती है कि मुझे भी कुछ ज़्यादा क्रीमों की ज़रूरत नहीं है, मैं भी नेचुरल, मेरे अंदर अल्लाह ने मुझे खूबसूरत बनाया है, ये नेचुरल ब्यूटी है। तो ये चीज़ें हैं जी। अब ये चीज़ें तो साफ-साफ दिखाई दे रही हैं रजब के व्लॉग्स में कि रजब अपनी बीवी से प्यार करता है और उसकी उसकी मतलब खूबसूरती का वो दीवाना है। लेकिन क्योंकि वो यूट्यूबर है और उसको पता है कि लाखों लोग मेरा ये चैनल देखते हैं, तो वो खुल-खुला के अपनी बीवी से इज़हार मोहब्बत कभी भी नहीं करता। क्योंकि अगर वो खुल-खुला के अपनी बीवी से इज़हार मोहब्बत कर देना, तो उससे उसको फ़ायदे से ज़्यादा उसके नुकसानात हैं। एक तो उसकी बीवी के ऊपर भी लोग मर मिटेंगे। जैसे अभी आपने देखा होगा फ़ारूक भाई ने डकी की बीवी के मुतालिक भी एक स्टेटमेंट दी, जिसमें उन्होंने कहा कि भई ये एक हसीन बीवी जो है अपने साथ लिए फिरता है और अपनी हसीन बीवी को एक्सपेंसिव गिफ्ट्स देता है। और जब से इसने शादी की है तो मैंने कभी इसका व्लॉग नहीं देखा इसकी बीवी की वजह से, क्योंकि हम जो है ना हयादार लोग हैं, मतलब उनका कहना यही था। पहले मैं उसकी वीडियोस देखता था लेकिन अब मैं नहीं देखता। तो रजब भी इसीलिए एहतियात करता है और कहीं-कहीं मुझे रजब के अंदर थोड़ी-सी शराफ़त, बाकी इन्फ्लुएंसर्स को अगर मैं देखूँ तो उनकी निस्बत रजब में मुझे थोड़ी-थोड़ी जो है ना हया, शर्म-ओ-हया नज़र आती है।
اور مجھے لگتا ہے کہ یہ بندہ جو ہے تھوڑا خود بھی شرم والا ہے، اور یہ زیادہ چاہتا بھی نہیں ہے کھل کھلا کے کہ میری بیوی جو ہے وہ سوشل میڈیا کی زینت بنے۔ تو یہ بڑی اچھی بات ہے، اور ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ اللہ اس جوڑی کو سلامت رکھے اور اپنی بیوی کو یہ نہ ہی زیادہ دکھائے تو بہتر ہے۔ ایک تو نظر بد لگتی ہے، دوسرا مختلف نظروں سے لوگ دیکھتے ہیں، جو کہ مطلب ایک گناہ کا کام ہے، غلط کام ہے، اچھا کام نہیں ہے۔ تو اپنی گھر کی بیویوں کو، آپ کے چینل تو ویسے ہی چل رہے ہیں، اللہ نے آپ کو ویسے ہی اتنا دیا ہے، تو ضرورت نہیں ہے کہ اپنی بیویوں کی نمائش لگائیں۔ کچھ لوگ مجبور ہیں جی، آج کل سوشل میڈیا پہ لوگ اپنی بیویوں کی کو کے فیس ریویل کر رہے ہیں۔ ایک گھٹیا قسم کا ابھی حال ہی میں یوٹیوبر ہے جس نے اپنی بیوی کا فیس ریویل کیا، اور لوگوں کو اس طرح چیپ طریقے سے کہہ رہا تھا جی تیار ہو جائیں بھابھی کا فیس دیکھنے کے لیے، اور پھر وہ لڑکی اپنے منہ پہ ہاتھ رکھ کے آتی ہے، اور وہ نہیں چاہ رہی ہوتی کہ مجھے کوئی دیکھے، وہ انکمفرٹیبل فیل کر رہی ہوتی ہے، لیکن وہ چیپ بشرم انسان کیونکہ وہ سوشل میڈیا پہ مطلب کہ اپنی بیوی کے ذریعے فیمس ہونا چاہتا ہے، زیادہ پیسہ کمانا چاہتا ہے، تو اس نے زبردستی اس کا فیس ریویل کیا، جو کہ بڑی ہی گھٹیا چیز ہے، اور اس پہ بہت زیادہ تنقید بھی ہو رہی ہے۔ تو رجب نے نکاح کے ٹائم بھی اپنی بیوی کا فیس ریویل نہیں کیا تھا، لیکن کیونکہ اتنے زیادہ لوگ تھے، جیسے اس کے ولیمہ میں اتنے سارے یوٹیوبر تھے شادی پہ، تو اس نکاح کی سیرمنی میں بھی اتنے زیادہ لوگ تھے جنہوں نے ان کی پکچرز اور ویڈیوز بنا لی تھی، اور ایمان کا فوراً سے فیس ریویل کر دیا تھا۔ ہر کسی نے اپنے چینل سے ان کی ویڈیوز جو ہے وہ پبلک کر دی تھی۔ تو پھر اس نے بھی کہا کہ چلیں ٹھیک ہے، اب جب سب نے دکھا دیا تو میں کس کس سے لڑائی کروں گا، تو پھر اس نے ایمان کو دکھا دیا۔ لیکن میں نے کبھی بھی نہیں دیکھا، مجھے کبھی ایسا فیل نہیں ہوا کہ وہ اپنی بیوی کی نمائش لگا رہا ہے۔ تو تھوڑا باقی انفلوئنسرز کو اگر میں دیکھوں اور اس کو دیکھوں تو اس میں تھوڑی سی شرم و حیا مجھے نظر آتی ہے۔ تو شازی کی اس کی وائف کی گود بھرائی کی رسم میں گئے یہ لوگ، اور وہاں پہ اس کی جو بیوی ہے وہ بھی کوئی کم حسین نہیں ہے، اور اب اس کی جو وہ پریگننٹ ہے، اور رجب نے کہا کہ بھی میں نے شازی کو بولا تھا کہ بھئی آپ اپنی بیوی کو چند مہینوں کے لیے آف کیمرہ کر دیں، نہ لے کے آئیں، اچھا نہیں لگتا۔ تو بڑی اچھی بات ہے اگر آپ نے یہ کیا ہے، اور مجھے امید ہے کہ آپ بھی یہی کریں گے۔ کبھی بھی اگر ایمان آنے والے ٹائم میں انشاءاللہ اس ٹائم سے گزرتی ہے تو آپ اپنی بیوی کو نہیں دکھائیں گے، اسی چیز کو آپ بھی فالو کریں گے، اور یہ چیزیں بڑی غلط ہیں۔ شاید رجب صاحب بھی اس چیز کو اچھی طرح سے جانتے ہیں، لیکن کل شازی صاحب کی بیوی نے نا چک دے پھٹے کر دیا تیاریاں کر کے، مطلب کہ دوستوں کے سامنے، بڑا برا لگا مجھے۔ تو یہ سب فضول قسم کی رسومات ہیں جو انفلوئنسر اس چیز کو بہت بڑھاوا دے رہے ہیں، گود بھرائیاں، بیبی شاور، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر رجب جیسے بڑے بڑے انفلوئنسر اس کے خلاف مطلب کام کریں کہ وہ کہیں اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے کہ ہم ان چیزوں کے حق میں نہیں ہیں، تو بڑی بہتری آ سکتی ہے۔ تو بہرحال جی وہ گھر سے رخصتی کے بعد میرے مطلب ہے کہ جانے کے بعد گاڑی میں بھی دونوں کی پیار محبت نوک جھوک جو ہے وہ دکھائی دیتی رہی ہسبینڈ وائف کی، اور اس دوران رجب نے یہ بھی کہا کہ بھی میں کیمرہ بند کر کے اس کو تھوڑا سا تنگ کرتا ہوں، چھیڑتا ہوں۔ ظاہری بات ہے دونوں کو ٹائم کٹھے بہت کم ملتا ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ وہ اپنا ٹائم اسپینڈ کریں، تو یہ بہترین موقع دیا رجب کی اماں نے کہ تم لوگ اپنی گاڑی میں جاؤ، ہم اپنی میں جاتے ہیں، غزل اور میں، تو تم لوگ ساتھ ساتھ جاؤ گے تو تھوڑا تمہیں بھی بیوی کے ساتھ ٹائم گزارنے کا موقع مل جائے گا۔ تو اچھی لگی کل کی ویڈیو، لیکن شادی نے جو کیا اپنی بیوی کو دکھا کے وہ مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگا۔ تو ہماری دعائیں رجب کے ساتھ ہیں، اللہ تعالیٰ ایمان اور رجب کی جوڑی کو سلامت رکھے، اور میں چاہتی ہوں رجب جو ہے یہ جو گندی غلاظت قسم کی کانٹینٹ جو ہے وہ انفلوئنسرز دن بدن مطلب کہ فحاشی کی طرف بڑھتے جا رہے ہیں، اگر رجب چاہے تو اس چیز کو یہاں پہ روک سکتا ہے اور ایک مثال قائم کر سکتا ہے۔ چلیے جی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ نے لائک شیئر ضرور کرنا ہے، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی ضرور کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔